अलैकुम। दौर हाजिर के अंदर कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़ने का मसला बहुत ज़ोर पकड़ चुका है। इस वीडियो में मैं चंद बातें शेयर करूंगा, तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। अगर कोई शख्स बीमार है, ऐसा बीमार कि वो क़याम नमाज में नहीं कर सकता, यानी खड़े होकर वो नमाज नहीं पढ़ सकता, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो ज़मीन पर बैठकर नमाज शुरू करे और रुकू सजदा ज़मीन पर कर सकता है तो वो करे। ऐसे शख्स को कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़ने की शरअन इजाज़त नहीं है, और ऐसा अगर किसी ने किया है तो याद रखिए कुर्सी पर उसकी नमाज नहीं होगी। कि जो शख्स ज़मीन पर बैठकर सजदा या रुकू कर सकता हो तो ऐसा शख्स ज़मीन पर बैठकर ही नमाज़ पढ़ेगा। लेकिन बाज़ औक़ात कोई ऐसा मरीज़ होता है कि वो ना ही खड़े होकर क़याम कर सकता है और ना ही वो रुकू और सजदे पर बैठकर कादिर है, यानी ज़मीन पर वो सजदा नहीं कर सकता। तो ऐसे शख्स के लिए इजाज़त है कि वो कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़े। ऐसी सूरत में वो कुर्सी पर बैठकर नमाज जब पढ़ेगा तो एक शिकायत और एक मसला ये सामने आ रहा है कि कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़ने वाले लोग खड़े होकर नियत बांधते हैं और फिर कुर्सी पर बैठ जाते हैं। बकिया अरकान जो हैं वो इशारे से अदा करते हैं। तो याद रखें कि फ़ुक़हा ने कायदा और ज़ाब्ता ये लिखा है, तसरीह ये की है, इन्नल क़ियामा लम युशरा इल्ला लिस्सुजूद, कि क़याम जो है वो तो सजदे ही के लिए मशरू हुआ है, तो रुकन आज़म है नमाज का सजदा। तो ये अच्छी तरह ज़हन नशीन बात फरमा लें, जो शख्स ज़मीन पर बैठकर सजदा करने पर कादिर ना हो तो ऐसे शख्स के लिए क़याम जो है वो साक़ित हो जाता है। ऐसे शख्स के लिए क़याम ज़रूरी नहीं है। उसके लिए हुक्म यही है कि वो कुर्सी पर बैठकर ही नियत बांधेगा और बैठकर ही कुर्सी पर वो इशारे से रुकू और सजदे करेगा। अगली बात यह है कि बाज़ लोग कुर्सी के आगे तख्ता वग़ैरह, कुछ मेज़ नुमा कुछ चीज़ फट्टा वग़ैरह लगा लेते हैं, उस पर वो सजदा करते हैं। तो याद रखें कि ये भी शरअन ये दुरुस्त नहीं है, बल्कि जो शख्स ज़मीन पर सजदा करने पर कादिर ना हो उसके लिए हुक्म जो है वो तब्दील हो जाता है कि उसे चाहिए कि वो इशारे से सजदा करे। तो ऐसी जगह पर ये सजदा करना ये शरअन दुरुस्त नहीं है। तो बहरहाल मामूली सी तकलीफ़ किसी को हो, दर्द हो किसी सी, तो राहत के तौर पर तो कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़ना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता कोई शदीद मर्ज़ में मुब्तला है या बीमारी के बढ़ जाने का अंदेशा है या उसकी सेहत याबी में ताख़ीर का इम्कान है कि अगर वो खड़े होकर नमाज़ पढ़ेगा और वो सजदे ज़मीन पर करेगा तो इन आज़ार यानी उन इज़्रों की वजह से फ़ुक़हा ने इजाज़त दी है कि वो बैठकर कुर्सी पर बैठकर नमाज़ पढ़ सकता है। अगरचे फिर भी फ़ुक़हा का इजमा और उलमाए उम्मत का इस बात पर है कि ऐसा शख्स फिर भी अगर ज़मीन पर बैठकर नमाज़ पढ़े बनिस्बत कुर्सी के तो ये ज़्यादा औला अफजल है। इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात है कि ज़मीन पर बैठ कर ज़ाहिर बात है जो शख्स नमाज़ पढ़ेगा तो वो अगरचे इशारे से सजदा करे, लेकिन उसका सजदा जो है और पेशानी वो ज़मीन के ज़्यादा करीब होगी। ये तवाज़ु की अलामत है बनिस्बत कुर्सी पर बैठकर सजदा करने वाले के। और दूसरी बहुत सारी ख़राबियाँ इसमें पाई जा रही हैं। कुर्सी की वजह से मस्जिद में सफ़ का माहौल बरकरार नहीं रहता कि कुर्सी वाला यकीनन सफ़ में खड़े हुए अफराद से कदरे आगे मालूम होता है और बसा होगा इसकी वजह से बदमज़गी हो जाती है, सफ़ दुरुस्त नहीं हो पाती। दूसरा ये है कि नमाज से फ़रागत के बाद जिन मसाजिद में कुर्सियाँ कसरत से पाई जा रही हैं, सेहतमंद लोग भी, सेहत याफ्ता और जो उन्हें उज़र नहीं हैं, वो भी ये समझते हैं कि अब तो नमाज होगी लिहाजा कुछ देर बैठ कर तिलावत कर, वो कुर्सियों पर बैठ कर तिलावत करते हैं, गपशप लगाते हैं। ख़ुसूसन माह रमज़ान के एतकाफ़ के अय्याम के अंदर एक घरेलू सा माहौल बन जाता है। इन हालात की बिना पर, इन हालात के पेश नज़र फ़ुक़हा कराम की राय, मुफ्तियान कराम की यही है कि हद्दुल इम्कान कोशिश ये की जाए कि मस्जिद में बिला उज़र कुर्सी लाना ही दुरुस्त नहीं। अगर है तो मस्जिद इंतज़ामिया इसका अरेंज ना करे, यानी जो मरीज़ है वो फोल्डिंग कुर्सी अपने साथ लाए और अपने साथ ही ले जाए, ये ज़्यादा बेहतर है, ये ज़्यादा बेहतर है। वरना हालात जैसे आगे चले आराम परस्ती गालिब है और यानी हर दूसरा आदमी यानी आराम परस्ती का यानी दिलदादा है, तो हर शख्स ज़रा सी मामूली सी तकलीफ़ की वजह से और ज़रा सी बीमारी की वजह से, उज़र की वजह से फट कुर्सी पर बैठ कर नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो बहरहाल वीडियो का सारा ख़ुलासा ये है, कुर्सी पर नमाज़ पढ़ने की इजाज़त
یہ راحت کے طور پر نہیں ہے، یعنی آدمی یہ سمجھے کہ مجھے کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے سے آسانی ہوگی اور یعنی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اس لیے نہیں، بلکہ ضرر کی وجہ سے ہے کہ جس شخص کو کرسی کے علاوہ نماز پڑھنے میں ضرر ہو، اس کا مرض بڑھ جانے کا اندیشہ ہو، یا اس کے شفا یابی میں تاخیر پائی جاتی ہو، یا اس کو شدید ناقابل برداشت ایسی تکلیف ہوتی ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی صورت میں، تو ان اعذار کی وجہ سے اجازت ہے کہ وہ بیٹھ کر نماز پڑھے کرسی پر۔ میں پھر دوبارہ رپیٹ کر دیتا ہوں کہ نماز کے اندر رکن اعظم جو ہے، رکن اعظم سجدہ ہے۔ زمین پر جو شخص سجدہ کرنے پر قادر نہ ہو، ایسے شخص سے قیام ساقط ہو جاتا ہے۔ میں یہ درخواست کروں گا کہ یہ ویڈیو میری جہاں تک پہنچے وہ اپنے قرب و جوار ائمہ مساجد تک یہ میری بات پہنچائیں۔ انہیں بھی چاہیے کہ اس کے وہ کنٹرول کریں اس معاملے کو، ورنہ آنے والے حالات میں ایک وقت یہ آئے گا کہ سب مساجد کے اندر بھرمار ہوگی کرسیوں کی، اور یہ ماحول، یہ مشابہت ہے اہل باطل کے ساتھ۔ مرزائیوں میں اور دیگر عبادت گاہوں میں آپ چلے جائیں، ان کے ہاں یہی سسٹم ہے۔ ہماری مساجد تو سیدھی سادھی فرنیچر تک کا اس چیز کا تصور نہیں تھا۔ ہم بچپن میں دیکھ لیں، کچھ سال پہلے چلے جائیں، آپ علیہ السلام کے زمانے میں بھی بیماریاں آتی رہی ہیں، آزار آتے رہے ہیں، صحابہ کرام جنگوں میں زخمی بھی ہوتے رہے، معذور تک بھی ہوتے رہے ہیں، لیکن کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کا ہمیں کہیں سے ثبوت نہیں ملتا۔ یہ فقہاء کرام نے اگرچہ اجازت دی ہے ان آزار کی وجہ سے، لیکن آپ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم خود بیمار ہوئے تو بیٹھ کر نماز ادا کی ہے، بیٹھ کر اشارے سے رکوع سجدے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ تو بہرحال کرسی پر نماز پڑھنا اسی صورت میں جائز ہے۔ میں پھر اپنی بات کو کلوز کرتا ہوں، سمیٹتا ہوں۔ کرسی پر نماز پڑھنا اس صورت میں جائز ہے کہ جب نیچے زمین پر بیٹھ کر اس کو شخص سجدہ نہ کر سکتا ہو، تو لہٰذا فقہاء کرام کا ضابطہ بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، ان القیام لم یشرع الا للسجود، کہ جو قیام جو ہے نماز کا یہ تو سجدے ہی کے لیے مشروع ہوا تھا، تو لہٰذا سجدے پر جو شخص قادر نہیں، وہ اگرچہ قیام پر قادر ہو، اس کے لیے حکم یہ ہے کہ بیٹھ کر وہ نماز پڑھے گا، کھڑے ہو کر۔ یہ اکثر مساجد میں نے خود دیکھا ہے، میں خود امام مسجد ہوں، تو یہ غلط یعنی طریقہ کار ہے۔ ائمہ مساجد کو چاہیے، ان کی ذمہ داریاں ہیں، ائمہ مساجد کو میں پیغام دوں گا انتہائی محبت کے ساتھ، انتہائی عقیدت کے ساتھ، کہ صرف نماز پڑھانا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، نمازیوں کی دینی تربیت کرنا اور صحیح یعنی علمی اعتبار سے شریعت کی روشنی میں ان کی رہنمائی کرنا، یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی مساجد میں کرسیاں پڑی، میں نے کئی مساجد میں رہنمائی کی، کرسیوں کے پیچھے بسا اوقات مونوگرام بنا ہوتا ہے کسی جانور کی، کسی کمپنیوں کی۔ میں نے بتایا کہ اس کرسی کے پیچھے جس نے نماز پڑھنی اس کی تو نماز نہیں ہو گیا کہ تصویر ہے۔ تو ائمہ مساجد کو میں نے خود کئی جگہ متوجہ کیا ہے۔ تو بہرحال میں صرف اس ویڈیو میں اتنی بات شیئر کروں گا، جن احباب تک میری یہ ویڈیو پہنچتی ہے وہ اپنے جہاں پر بھی نماز پڑھتے ہیں وہاں کے ائمہ مساجد کے سامنے درخواست کریں کہ مسجد میں یہ ماحول غالب نہ ہونے دے۔ ہاں، میں نے جیسے عرض کر دیا ہے کہ فقہاء کی تصریح کے مطابق صرف وہ شخص کہ جو نیچے زمین پر بیٹھ کر بھی زمین پر سجدہ نہیں کر سکتا، اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ کرسی پر بیٹھ جائے، یہ بھی صرف اجازت ہے۔ اگرچہ بہتر پھر بھی یہ ہے وہ زمین پر ہی بیٹھ کر، اگرچہ وہ زمین پر بیٹھ کر پاؤں گھٹنوں میں تکلیف ہے، فولڈ نہیں کر سکتا، موڑ نہیں سکتا، اس کے لیے اتنی اجازت ہے کہ وہ اپنے پاؤں جو ہے وہ قبلہ کی طرف رک کر کے بیٹھ جائے، اسی طرح نماز پڑھ لے۔ اس کے لیے یہ چونکہ مریض ہے، یہ کیونکہ معذور ہے اور اس کو عذر ہے، اس کے احکامات علیحدہ ہیں، تو لہٰذا بہتر یہی ہے کہ حد الامکان کوشش یہ کی جائے کہ کرسی پر بیٹھنے کی نوبت نہ آئے، زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اشارے سے آپ رکوع